बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के जिस उन्वान पर चंद एक मारूज़ात ज़िक्र करनी है वो है मरऊबियत। आज हमारे मुस्लिम माशरे को बहुत बड़ी जो परेशानी लाहक है वो मरऊबियत है। मरऊबियत ऐसी एक मर्ज़ है जिसकी वजह से बहुत सारे मसाइल जन्म लेते हैं। हमारे मुआशरे के इंतज़ामी और सियासी मामलात में अगरचे हम ग़ुलाम नहीं हैं लेकिन ज़हनी ग़ुलामी का शिकार हैं। और मरऊब आदमी को पहचानने के लिए ये ज़रूरी नहीं है कि वो ज़ाहिरी तौर पर उसे पहचाना नहीं जा सकता, चूँकि ये अंदर की एक कैफ़ियत है। और ये भी मुमकिन नहीं है कि कोई मरऊब आदमी इस फितने को आगे ट्रांसफ़र न कर रहा हो। और इसकी जो अपोज़िट है वो है तक़वा। यानी एक तरफ आप मरऊब हैं और दूसरी तरफ बचाने के लिए जो क़ुव्वत है वो तक़वा है। अब सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि ये मरऊबियत है क्या और इसके नुकसानात क्या हैं और इसके तदारुक के लिए हम क्या कर सकते हैं और इसके अनासर क्या हैं जिनकी वजह से ये मरऊबियत की मर्ज़ लायक हो जाती है। चूँकि हम अरसा दराज अंग्रेज़ के साथ रहे हैं तो अंग्रेज़ जाते हुए बहुत सारी चीज़ें यहाँ छोड़ गया, लेकिन हमारा दिमाग और हमारा दिल अपने साथ ले गया। तो यूँ समझ लीजिए कि मरऊबियत कहते हैं कि आप किसी शय को जो उसका मकाम है उससे बढ़ाकर अपने दिल में उसको जगह दे दें। किसी शय का रोब आपके दिल में छा जाना और आप दिल की गहराइयों से उसकी बढ़ाई को तस्लीम कर लेते हैं, गोया आप मरऊबियत का शिकार हो जाते हैं। और मरऊबियत की अपोज़िट जो मैंने अर्ज़ किया वो है तक़वा। और उससे मुराद ये है कि दिल के अंदर जो इस्लामी तनाजुर के तहत हमने देखना है कि हमारे दिल में रब्बुल आलमीन का रोब व दबदबा छाया हो, अल्लाह की खशियत, अल्लाह का खौफ, अल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह की इताअत, ये इस अंदाज़ में उसका रोब हमारे दिल पे छाया हो और उसकी मोहब्बत का ये एहसास जब ये पैदा हो जाता है तो हमारे दीन का तनाजुर ठीक हो जाता है। और ये भी ऐन मुमकिन है कि एक बंदा आलिम दीन हो, एक बंदे के पास जदीद मालूमात हों और बहुत ज़्यादा वो नॉलेज रखने वाला हो, लेकिन जब वो मरऊब होता है तो इस मरऊबियत की वजह से उसके बहुत सारे मरातब जो है वो रुक जाते हैं। किन किन चीज़ों से इंसान मरऊब होता है? पैसे से मरऊब हो गया, इमलाक से मरऊब हो गया, वो किसी की जायदाद से मरऊब हो गया, किसी के ओहदे से मरऊब हो गया, किसी के मनसब से मरऊब हो गया, किसी के ज़ाहिरी हुस्न से, डिग्री से, तजर्बे से, ब्रांड से या ज़ाहिरी हुलिये से या उसकी किसी और ताकत से जब वो मरऊब होता है तो गोया दिल पर उसकी उस शय का रोब छा जाता है जो कि उसका असल मकाम है नहीं। चाहिए तो ये था कि हमारे दिल के अंदर अल्लाह का रोब होता, अल्लाह का खौफ होता और अल्लाह के रोब हमारे दिलों में छाया होता। अब इसके नुकसानात क्या हैं? इसका पहला नुकसान तो ये है कि उस इंसान के लिए हिकमत के दरवाज़े बंद हो जाते हैं और उसके मरातबे बंदगी वो बुलंद होना भी रुक जाते हैं। ज़ाहिर है जब मरातबे बंदगी में बढ़ोतरी और इजाफ़ा होना बंद हो गया और शऊर के दरवाज़े बंद हो गए तो ये एक मुसलमान के लिए इंतहाई अफसोस की बात है। और मुहर्रिकात क्या है? इसकी बुनियादी एक वजह और एक जो है अहम तरीन रुकन वो है कॉन्फिडेंस की कमी, एतमाद की कमी। दूसरा ये कि हकीकत का इदराक ना होना। हकीकत के साथ आपका जब ताल्लुक़ बड़ा कमज़ोर होगा तो आप मरऊब होना शुरू हो जाएंगे। और इसका ये कि कायनात के अनासिर के जो ऑर्डर हैं उनका आपके अंदर बिगाड़ पैदा हो या कभी वो बना ही ना हो। यानी वो क्या हैं कि आपका आपकी ज़ात के साथ ताल्लुक़, आपका दूसरों के साथ ताल्लुक़, आपका अल्लाह के साथ ताल्लुक़, आपका जो है वो फितरत के साथ ताल्लुक़, जब ये ताल्लुक़ बना ही नहीं होगा तो फिर यकीनन आप जिसे देखेंगे उसे मरऊब हो जाएंगे, उसके रोब में, उसके दबदबे में आप दब जाएंगे। आपकी सलाहियतें जंग आलूद हो जाएंगी, आपकी खूबियाँ मांद पड़ जाएंगी। अब इसके इलाज क्या है? इससे बचना कैसे है?
جیسے مولا کائنات علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کا ارشاد پاک ہے کہ کسی مومن کے دل میں دو محبتیں کبھی جمع نہیں ہوتی، ایک یہ کہ کفر کی محبت بھی آ جائے، اسلام کی محبت بھی آ جائے، حق کی محبت بھی آ جائے، باطل کی محبت بھی آ جائے، جائز محبت بھی ہو اور ناجائز بھی محبت بھی ہو، یہ دونوں مومن کے دل میں جمع نہیں ہو سکتے۔ یوں ہی سمجھ لیں کہ جیسے شاعر کہتا ہے کہ اے چمن والو یوں چمن میں گزارا چاہیے، باغباں بھی خوش رہے راضی رہے صیاد بھی، باغبان بھی آپ سے راضی رہے اور صیاد بھی آپ سے راضی رہے، یہ پاسبل نہیں ہے۔ یا تو آپ باغ کی حفاظت کے لیے باغبان کے ساتھ اس کی محبت آپ کے دل میں ہوگی، اس کا پیار آپ کے دل میں عقیدت ہوگی، یا پھر آپ صیاد کے ساتھی ہوں گے، تو دونوں میں سے ایک کو چوز کرنا ہوگا۔ اب یہ مرعوبیت ایسی بیماری ہے کہ جس کی وجہ سے اسلام کے صحیح آئیڈیاز اور اس کا صحیح تصور اور اس کے جو صحیح مقصود ہے وہ اچیو کرنے میں ہم ناکام ہیں۔ تو اب ہم نے کرنا کیا ہے؟ اس مرعوبیت کی بیماری سے نکلنا کیسے ہے؟ آپ دیکھ لیں کوئی بھی سیاسی ہے، مذہبی آدمی ہے، جب اس کا من بیمار ہوگا تو سمجھ لیں وہ مرعوبیت کا شکار ہے۔ ہم نے دیکھنا ہے کہ اس مرعوبیت کا ہم نے علاج کیا کرنا ہے۔ تو مرعوبیت کے علاج کے لیے سب سے پہلے آپ اپنی خودی پہ کام کریں اور اپنے اوپر ناز کرنے کی صحیح وجہ کو تلاش کریں، اور وہ صحیح وجہ کیا ہے کہ اللہ رب العزت نے مجھے اپنا نائب بنایا ہے، ہمارے اندر اس نے روح پھونکی ہے، یہ وہ درست وجہ ہے جس پر ہم ناز کر سکتے ہیں کہ میں اللہ کا بنایا ہوا شاہکار ہوں، اور اس کریم رب نے مجھے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ابلاغ کے کام میں شامل کیا ہے، اور اس سے دعا کریں اور استغفار کریں پورے شعور کے ساتھ۔ اب آپ دیکھیے کہ اللہ رب العزت نے اس کا علاج جو آسان ترین ہمیں بتایا ہے وہ ہے اللہ اکبر، یعنی اللہ سب سے بڑا ہے۔ آذان جو کہ حق کا پیغام ہے اور دعوت الی الخیر بھی ہے، اس آذان میں اللہ کی کبریائی بیان ہوتی ہے۔ نماز میں 2 رکعت میں 11 مرتبہ بندہ مومن اللہ اکبر کہتا ہے۔ دن میں کتنی نمازیں ہیں آپ کاؤنٹ کر سکتے ہیں، وہ کتنی دفعہ اللہ اکبر کی مالا جپتا ہے۔ گویا وہ اللہ کی کبریائی کا جب بار بار ذکر کرے گا اور اس کے نام کی مالا جپے گا اور ذکر کرے گا تو گویا دل میں اللہ کا رعب چھا جائے گا، اور باقی یہ سارے کے سارے رعب، یہ دنیا کے، یہ مال کے، یہ پیسے کے، یہ گاڑیوں کے، یہ جائیدادوں کے، یہ املاک کے، یہ منصب کے، یہ ڈگریوں کے، یہ تجربات کے، یہ برینڈز کے، اور یہ جو ظاہری حسن و جمال کے ظاہری حلیے سے جو ہم مرعوب ہوتے رہتے ہیں، خوف ہمارے دل میں ان کا چھا جاتا ہے، وہ ختم ہو جاتا ہے۔ آپ غور کریں کہ آذان اور اقامت کا کنٹینٹ ایک ہے، لیکن یہ کیا وجہ ہے کہ وہی دہرائی جاتی ہے؟ کہ ایک جو آذان ہے وہ ہمارے وجود سے مرعوبیت کی بیماری کو ختم کر دیتا ہے، اور جو اسی کے بعد آذان کے بعد جو جماعت سے پہلے اقامت ہوتی ہے وہ ہمارے شعور سے، ہمارے اندر سے ہر قسم کی مرعوبیت کی جو آلودگیاں ہیں انہیں نکال کر اللہ کی خشیت کے نور میں ڈال دیتا ہے۔ ایسے ہی ہم تسبیحات کرتے ہیں، اللہ کے نام کی جو ہے وہ بار بار ذکر کرتے ہیں، تو اس کی تکبیر کے ذکر کی وجہ سے مرعوبیت کے بادل جو ہے وہ چھٹ جاتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ ایک چھوٹا بچہ ہے، وہ کبھی کسی سے مرعوب نہیں ہوتا۔ ایک ننھا نونہال چھوٹا سا بچہ وہ حیرت کی نظر سے دیکھ رہا ہوتا ہے، وہ حیران ہو کے دیکھ رہا ہوتا ہے، لیکن وہ مرعوب نہیں ہوتا۔ یہ الگ بات ہے کہ یہ سوسائٹی اور والدین اسے مرعوبیت کی طرف دھکیل دیتے ہیں۔ مرعوبیت بہرحال ایک بہت بڑا فتنہ ہے، بہت بڑی آزمائش ہے اور بہت بڑی پریشانی ہے امت مسلمہ کے لیے۔ آج ہم مرعوبیت سے نکلنے کے لیے تقوی کا دامن جب مضبوطی سے پکڑیں گے، اور روزے کا مین تھیم یہ ہے کہ اس سے تقوی کا حصول ممکن ہوتا ہے، تقوی حاصل ہوتا ہے، بندہ متقی بنتا ہے، تو ظاہر ہے جب ان ساری بیماریوں کو اپنے سے دور کریں گے تو دل تقوی کے لیے آمادہ ہوگا، تیار ہوگا۔ اللہ رب العزت ہم سب کو تقوی کے نور سے مالا مال فرمائے۔